Libra's 24th of December is the turning point for your time behavior. आप एक lower level of successes से निकल कर एक upper layer of successes में दाखिल होने के chances के कैंडिडेट बन जाएंगे. आपका रूलिंग प्लैनेट वीनस आपके 4th एंगल पर exalted होगा, पॉजिटिव, मुफीद. एक ऐसा टाइम जो आपकी सलाहियतों को पॉलिश करेगा, एक ऐसा टाइम जिसकी वजह से आप बहुत अच्छे प्लान्स बना सकेंगे, इफेक्टिव एंड प्रॉफिटेबल. एक ऐसा टाइम जिसमें आप अपनी नेटवर्किंग बना सकेंगे, आप पार्टनरशिप्स कर सकेंगे, आप अच्छे जज्बाती कैफियत के साथ अपने रोज़मर्रा के कामों को, अपने डेली एजेंडाज भी और मिशंस ऑफ लाइफ पर भी काम कर सकेंगे. आप ज़्यादा फोकस्ड होंगे, आप ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल होंगे, आप ज़्यादा रोमांटिक होंगे. आपकी जो मंजिलें 24 दिसंबर के बाद तय हो जाएंगी, आप उन मंजिलों को पा लेंगे. उनका मोमेंटम या उनका लॉन्ग टर्म रिस्पॉन्स अपनी लाइफ में देखेंगे. जैसे रिश्तेदारी लंबी चलेगी, कामयाब रहेगी, अटैचमेंट स्ट्रांग होगी, सोल लेवल पर होगी, सोल बॉन्डिंग. वीनस एक ऐसा प्लैनेट है जो आपके लॉसेस की रिकवरी, स्किल पॉलिशिंग, मंजिलों का ठहराव, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी सेंस, आपके अंदर ह्यूमर लेवल, हिस्से मिजाज जिसे कहते हैं, रिदम ऑफ इमोशंस, या फिर आपकी सिंसियरिटी को इन्हेंस करेगा. इस टाइम में, इस पोजीशन ऑफ वीनस में अमूमी तौर पर लिब्राज हमेशा ज़्यादा लालची हो जाते हैं अपनी कामयाबियों को हासिल करने के लिए, और होना भी चाहिए. लालच इज़ नॉट अ राइट वर्ड, इट इज़ टाइप ऑफ अ पैशन, एक ऐसा जज्बा जिसमें आपको अपनी रूटीन लाइफ में से आगे बढ़ने, अपनी लाइफ को अपग्रेड करने, अपने आप को ज़्यादा शान शौकत में ले जाने की कोशिश करना चाहिए, और कोशिश करना सूदमंद भी, फ़ायदेमंद भी साबित होगी. वीनस वहाँ अकेला नहीं होगा आपके 4th एंगल पर. सूरज एक आइडियल प्लैनेट जो 4th एंगल पर एक्स्ट्राऑर्डिनरी डिसीजंस की वजह बनता है, एक्स्ट्राऑर्डिनरी लीडरशिप की वजह बनता है, एक्स्ट्राऑर्डिनरी प्लान्स की वजह बनता है, करेज की वजह बनता है, वो भी अवेलेबल है आपके लिए. एंड मार्स भी आपके 4th एंगल पर ही अवेलेबल है, जो निज़ाम शमसी में एस्ट्रो साइंसेस के मुताबिक आपके लिए कंपटीशंस को विन करने का प्लैनेट है, जिसकी वजह से नए रुझानात ज़िंदगी पैदा होते हैं. आप जो रूटीन परफॉर्मेंसेस कर रहे होते हैं, उन रूटीन परफॉर्मेंसेस से निकल कर नई कामयाबियों की तरफ आपकी रग़बत पैदा होगी. मार्स, सन एंड आपका रूलिंग प्लैनेट वीनस जब यकजा होकर आपके 4th एंगल पर परफॉर्म करेगा, तो आपकी पर्सनालिटी डेवलपमेंट एक फ़ायदा है, आपका फाइनेंशियल फ्रीडम दूसरा फ़ायदा है, आपकी बेरोज़गारी का ख़ात्मा तीसरा फ़ायदा है, आपकी इन्वेस्टमेंट के लिए बेस एंड फोरम्स बनना चौथा फ़ायदा है, आपकी स्पीड ऑफ सक्सेसेस का इंक्रीज़ करना पांचवा फ़ायदा है, आपके जहन पर से प्रेशर्स का ख़ात्मा छठा फ़ायदा है, आपके रिलेशनशिप में ज़्यादा पीस एंड प्लेजर आना इसका 7वां फ़ायदा है, आपके लॉसेस कवर होना, आपके इन्वेस्टमेंट्स का प्रॉफिट के साथ बाहर आना ये 8वां फ़ायदा है. आप अपनी स्टडीज़, आप अपनी लर्निंग एबिलिटीज़, आप अपने शॉर्ट कोर्सेज़, आप अपनी आला तालीम की तरफ माइल होंगे, ये उसका 9वां फ़ायदा है. आप अपने कैरियर में न्यू टर्न्स, न्यू शॉर्टकट्स, न्यू टाइप ऑफ इन्वेस्टमेंट देखेंगे, ये उसका 10वां फ़ायदा है. एंड आप फिर अपने टीम वर्क, अपनी लीडरशिप को भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ये उसका 11वां फ़ायदा है. सो इट इज़ अ लिस्ट ऑफ एडवांटेजेस. By the numbers, you are candidate of 11 new advantages from 24th of December, so on for 24 days. It is a short term planet, but ये planet जितनी जल्दी आते हैं उतनी ही तेज़ी से फ़ायदा देकर गुजर जाते हैं. 2026 के कुछ दिन पहले आपका रूलिंग प्लैनेट इतने अच्छे एंगल पर आना इस बात की वजाहत है कि आपकी 2026 की एंट्री बड़ी पॉजिटिव है.
a new chapter of life, a new stage of your life. It is a type of a favor from the time. اگر آپ ریڈی ہیں پرواز کے لیے تو وقت آپ کو پوری سہولتیں پرووائڈ کرے گا. اگر آپ ایک اس وقت کمپلیننگ ٹائپ کے لبرا ہیں تو اپنی کمپلین سے باہر نکلیے. اگر آپ اس وقت الجھے ہوئے اینگر فٹس کے ساتھ نان ڈیسائزو بیہیویئر کے ساتھ چلنے والے لبراز ہیں تو اس میں سے باہر نکلیے. میں آپ کو ایز ویسٹرن پروفیشنل اسٹرالوجر یہ ڈکلیئر کرتا ہوں ٹائم از ان یور فیور. اینڈ امید یہ ہے کہ آپ اس ٹائم کو یوز کرتے ہوئے اپنی لائف کے ریئل سٹیٹس کو ٹچ کر جائیں گے. کوئی کمیاں رہ سکتی ہیں، ہیومن ایررز، جیسے پرانے فیصلے آپ کے ساتھ چپکے ہوئے ہوں، جیسے آپ کی کچھ کمزوریاں آپ کے آڑے آتی ہوں، جیسے آپ کی انویسٹمنٹس الجھ گئی ہوں، جیسے کوئی قانونی پیچیدگی پیدا ہو گئی ہو، جیسے ریلیشن شپ میں کچھ الجھن ہو. تو ان چیزوں کو ریزالو کرنے کے لیے جلدی کریے، کچھ گراؤنڈ ایفرٹس کریے اور کچھ سورہ شمس کی تلاوت کریے 5 دفعہ. اینڈ دیٹ گیوز یو دا ایکسٹرا آرڈنری بلیسنگز جو کہ آپ کے ریلیشن شپ میں، ہیلتھ میں اینڈ پلانز میں برکت دے گی. اینڈ ایز اے لبرا، روبی یاقوت جسے کہتے ہیں، دیٹ از این آئیڈیل اسٹون ٹو ریکور یور ریئل اسٹرینتھ، ٹو ریکور یور نیچرل ابیلٹیز، ٹو پالش یور اسٹرینتھ، انہینس یور اسٹرینتھ. روبی پہنے تو 10 کیرٹ کا پہنیے، دیٹ از آئیڈیل. بہت اچھے روبیز افریقہ سے، کشمیر سے، افغانستان سے ہم نے لسٹ کیے ہوئے ہیں اپنے اسٹور پر منگوا کر. اینڈ آج کل ان پر 40% ڈسکاؤنٹ بھی ہے. اینڈ دس از دا لاسٹ ڈیز، آلموسٹ 2026 جیسے ہی شروع ہوگا یہ ختم ہو جائیں گے، تو آپ ان ڈسکاؤنٹ سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. ڈسکرپشن آن لائن اسٹور کا نیچے دیا گیا ہے astrogemlimited.com، آپ اس پر جا کر اسٹون آرڈر کر سکتے ہیں. اگلے ہفتوں میں میری کوشش ہوگی میں زیادہ انفارمیشن دوں آپ کو 2026 کے بارے میں، تاکہ آپ جج کر سکیں کہ کون سے سیزنز 2026 میں آپ کے لیے موزوں ترین ہوں گے، کب سٹارز ریٹروگریڈ ہوں گے، کب آپ کے لیے فیوریبل ہوں گے، سب میں بیان کروں گا. سو اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے. اپنی دعاؤں میں ہمیں ضرور یاد رکھا کریں. لبراز، آپ نے 2025 میں اس پورے سال میں اپنی محبتوں کا اظہار کیا، ہماری ویڈیوز کو سراہا، میرے ویلاگز، میری گیون انفارمیشن سب آپ کی پسندیدگی کا مظہر رہیں. آپ لوگوں نے کمنٹس اچھے کیے، سبسکرپشنز دیں، ہم لوگ 7 لاکھ سبسکرائبرز کے پاس پہنچ گئے. امید یہ ہے کہ ہم بھی 2026 میں مزید جدت لائیں اپنی ویڈیوز میں. اینڈ آپ بھی اپنی محبتوں کا اظہار سبسکرپشن کی صورت میں ضرور کرتے رہیے گا، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے. اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ نے